अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 6 जनवरी 2020 मुताबिक 21 जमादुल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पहली खबर में सुप्रीम कोर्ट का एक अहम फैसला शाये हुआ है, जिसके मुताबिक मरकजी हुकूमत के अहम सेंट्रल वेस्टा प्रोजेक्ट को हुकूमत ने हरी झंडी दिखा दी है। इस प्रोजेक्ट के तहत पार्लियामेंट की नई इमारत तामीर हो रही है, जिसके खिलाफ 5 अर्जियां दायर की गई थी। दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से जमीन के इस्तेमाल को तब्दील करने के नोटिफिकेशन, माहौलियाती खदशात को नजरअंदाज करने वगैरह को चैलेंज किया गया था। अदालत उज़्मा ने माहौलियाती कमेटी की रिपोर्ट को भी ज़वाबित के मुताबिक करार दिया है। ताहम अदालत ने लैंड यूज चेंज करने के इल्जाम की वजह से सेंट्रल वेस्टा की मौजूनियत पर सवाल खड़े करने वाली अर्जी को अदालत ने फिलहाल जेर इल्तिवा रखा है। फैसला सुनाते हुए सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने प्रोजेक्ट को मंजूरी फराहम करते वक्त वजारत माहौलियात की तरफ से की गई सिफारिशात को बरकरार रखा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तामीरी काम शुरू करने से कबल हेरिटेज कंजर्वेशन कमेटी की मंजूरी जरूरी है। दूसरी खबर में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोची मंगलुरु कुदरती गैस पाइपलाइन को कौम के नाम वक्फ किया। ये एक कौम एक गैस ग्रिड को वजह करने की सिमत एक अहम कलीदी संगे मील है। कर्नाटक और केरला के गवर्नरों और वज़राए आला के साथ साथ पेट्रोलियम और कुदरती गैस के मरकजी वजीर भी इस मौके पर मौजूद रहे। एक अहम खबर में मरकजी हुकूमत की जानिब से हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका और केरला समेत मुतादिद रियासतों में बर्ड फ्लू के केसेस पाए जाने के बाद उसने रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों में इस वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाए जाने की हिदायत दी है। कुछ रियासतों में बर्ड फ्लू के फैलाव के तनाजुर में हंगामी हालात का ऐलान किया गया है। कर्नाटक में अफसरान ने बर्ड फ्लू के कहर की रिपोर्ट के बाद अलर्ट जारी कर दिया है। एक खबर लव जिहाद के उन्वान से भी यहाँ शाये हुई है। ये मामला बरेली वाक़े फरीदपुर तहसील का बताया जा रहा है। जबरन मजहब तब्दीली का मुकदमा दर्ज करके 3 मुसलमान नौजवानों को गिरफ्तार करने वाली बरेली पुलिस ने खुद ये कबूला है कि इसने जिन नौजवानों को गिरफ्तार किया था वो बेगुनाह है और मामला पूरी तरह से फर्जीदा। बरेली के SSP रोहित सिंह संजवान का कहना है कि खातून ने जो इल्जाम आयद किया था वो गलत निकला है। जिस दिन का वाकया बताया गया है उस दिन मुल्जिमीन वहां मौजूद ही नहीं थे। खातून कुछ दिन पहले उन्हीं में से एक नौजवान के साथ दिल्ली चली गई थी और वापस आने पर घर वालों ने उसकी शादी भी कर दी थी। सफ़े की दीगर अहम खबरें इस तरह हैं। किसान तंजीमों की जानिब से दिल्ली में यौम जमहूरिया पर ट्रैक्टर मार्च के ऐलान के बाद से दिल्ली पुलिस और मरकजी सिक्योरिटी एजेंसियां मुस्तैद हो गई हैं। खबरों के मुताबिक दिल्ली की किलाबंदी का मंसूबा तैयार किया जा रहा है। अगर किसान तहरीक जनवरी के दूसरे हफ्ते में खत्म नहीं हुई तो दिल्ली पुलिस को मौजूदा बटालियनों के अलावा मरकजी नीम फौजी दस्तों के 1.5 दर्जन से ज्यादा इजाफी बटालियन तैनात करनी होगी। पंजाब से ताल्लुक रखने वाले कई बीजेपी लीडरों ने आज ज़रिए कवानीन और किसानों के मसाइल पर बात करने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। मुलाकात के बाद सुरजीत कुमार जियानी ने मीडिया को बताया कि वजीर आजम पंजाब को बहुत अच्छी तरह समझते हैं और किसानों को तरजीह भी देते हैं। वहीं किसानों ने ऐलान करते हुए कहा कि 26 जनवरी को मुल्क जो तारीखी यौम जमहूरिया परेड देखने वाला है उसका एक ट्रेलर 7 जनवरी को दिखाई देगा। मदरसों को हुकूमत की जानिब से मिलने वाली इमदाद से मुतालिक खबर के मुताबिक गुज़िश्ता दिनों आसाम में इमदाद याफ्ता दीनी मदारिस को जिस तरह से ख़त्म किया गया उसके बाद यूपी के दीनी मदारिस के वजूद को लेकर लोगों के शक व शुबात में इजाफा हो रहा है। वाज़ेह रहे कि यूपी में इमदाद याफ्ता दीनी मदारिस की कुल तादाद 560 है। इमदाद याफ्ता दीनी मदारिस में इस वक्त 9,514 असातिज़ा अपने तदरीसी फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। इमदाद याफ्ता दीनी मदारिस के अलावा यूपी मदरसा बोर्ड से तस्लीम शुदा दीनी मदारिस की कुल तादाद 19,213 है। इन खबरों के अलावा जनवरी को मुनक्किद होने वाली यौम जमहूरिया तकरीबात में बरतानवी वजीर आजम बोरिस जॉनसन को शिरकत करना था, लेकिन उन्होंने कोरोना इन्फेक्शन के पेश नजर अब इससे माजरत कर ली है। साथ ही उन्होंने बताया है कि वो 2021 की पहली छमाही में हिंदुस्तान का दौरा करने का मंसूबा बनाएंगे। अवधनामा के इदारती सफ़े का आगाज सुहेल अंजुम के मजमून नए और पुराने साल में मुकालमा, कुछ तशवीश, कुछ खदशात, कुछ उम्मीदें, कुछ आरजुएं से हो रहा है। जबकि दूसरी तहरीर सलीम खान की शाये हुई है, जिसका उन्वान है सियासी सरगर्मियों पर लॉकडाउन का ताला नहीं लगा। वो लिखते हैं, वैसे जिस वक्त माह अप्रैल में कोरोना लॉकडाउन बामे उरूज पर था, उसके बावजूद महाराष्ट्र के पालघर के अंदर 2 साधुओं की हुजूमी तशद्दुद में मौत का बहाना बनाकर अर्नब गोस्वामी ने ऐसा बड़ा हंगामा खड़ा किया कि यक बारगी लगा अब रियासती हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है।
اس کے بعد سشانت سنگھ راجپوت کی خودکشی کے ذریعے بھی ادھو ٹھاکرے پر دباؤ بنایا گیا اور سرکار کو گرانے کی مذموم کوشش کی گئی، لیکن وہ ناکام رہی۔ مدھیہ پردیش میں کمل ناتھ حکومت کا تختہ پلٹنے کے بعد شاہ جی کی زبان کو جو خون لگ گیا تھا وہ انہیں کورونا کی وبا کے باوجود چین نہیں لینے دیتا تھا، اور مدھیہ پردیش کے مانند راجستھان میں بھی بی جے پی اور کانگریس کے درمیان بہت زیادہ فرق نہیں ہے، اس لیے وہاں بھی بغاوت کروانے کی صحیح کی گئی۔ صفحے کی آخری تحریر فہیم انور اعظمی کی کسان اور حکومت کے درمیان چل رہے تنازع پر موجود ہے۔ اپنے مضمون کے اختتام پر وہ لکھتے ہیں، کسان لیڈران صاف لفظوں میں حکومت کو اس بات کی پیشکش کر چکے ہیں کہ وہ تینوں زرعی بل کو واپس لے جو کسانوں کے حق میں نہیں ہے۔ جب تک حکومت ان سیاہ بلوں کے رسوخ کو منسوخ نہیں کرتی ہم گھر واپسی کو تیار نہیں۔ ہمارا احتجاج اسی نوعیت سے جاری رہے گا۔ ہم حکومتی فیصلے سے مطمئن نہیں، اب حکومت کی ذمہ داری ہے کہ سخت سردی کے مہینے میں کسانوں کے مسائل کو زمینی سطح پر فوقیت دے کر ان کے درد کو محسوس کرے۔ جو اس سخت سردی کے مہینے میں کسان دہلی کی سڑکوں پر مزاحمت اور مشقت کر رہے ہیں ان کو اس درد اور حکومت کے خوف سے نجات مل سکے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت ان مطالبات کو تسلیم کرے اور اپنی حکمت عملی کے رخ کو صاف کرے اور کسانوں کو آزادی کے ساتھ ان کو ملک کی منڈیوں میں ان کی فصلوں کا واجب دام ملے، جس سے ملک کا کسان بھی زمینی سطح پر یہ محسوس کر سکے کہ حکومت نے ان کی فلاح و بہبود اور ان کی سربلندی کے لیے بہت سارے اہم مسائل کو فوقیت دی ہے جسے فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اودھ نامہ کے ادبی صفحے پر تارا اقبال کی شاعری پر عبدالسمیع کا تحریر کردہ مضمون شائع ہوا ہے۔ وہ لکھتے ہیں، تارا اقبال کو میں اکثر سوشل میڈیا پر دیکھتا، ان کی تخلیقات مجھے پسند بھی آتی تھی، لیکن ایک دن جب یہ معلوم ہوا کہ وہ میرے عزیز دوست کلیم الدین عثمانی کی بہت خاص عزیزہ ہیں تو میرا بھی اشتیاق بڑھا کہ اس شاعرہ سے نصف ملاقات ہو جائے۔ اس طرح فون پر گفتگو ہوئی اور یہ معلوم ہو کر حیرت بھی ہوئی اور افسوس بھی کہ یہ ممتاز شاعرہ ایک مدت تک میرے شہر بنارس میں رہی اور بالکل میرے گھر سے 200 گز دوری پر تھی۔ تارا اقبال کا سب سے بڑا کمال یہی شاعری ہے جس کے لیے انہوں نے اپنی زندگی اور دماغی صلاحیت وقف کر رکھی ہے۔ ان کی صلاحیت نے شعر میں ایسی پختگی اور موزونیت پیدا کر دی ہے جو بہت کم لوگوں کو حاصل ہوا کرتی ہے۔ موضوع طبیعت، تخلیقی دماغ اور زندہ دلی نے ان کی شاعری کو زندہ شاعری بنا رکھا ہے۔ یہ کوئی نہ مبالغہ ہے نہ رنگ آمیزی، ایک حقیقت ہے جس کے گواہ قارئین اور سامعین ہے۔ دوسری تحریر انصار احمد معروفی کی ڈاکٹر عابد موئز کی مزاح نگاری پر ہے، جس میں وہ ان کا تعارف اور تخلیقات کا ذکر اس طرح کرتے ہیں، ڈاکٹر عابد موئز صاحب چونکہ طب کے معزز پیشے سے وابستہ ہیں، اس لیے طب و صحت پر ان کی کئی ایک مفید کتابیں منظر عام پر آئیں، مگر ہمیں بحث ان کی کالم نگاری سے ہے۔ ان کی کالم نگاری کی خوبیوں کا علم تو ان کے کالموں کے 5 مجموعوں کے مطالعے کے بعد ہوتا ہے۔ عابد صاحب کے 5 مجموعوں کے نام کے آخر میں بات کی ردیف ہے۔ جس طرح فکر توسوی نے اپنا فکاہیہ کالم پیاز کے چھلکے رکھا تھا اور چھلکے کے نیچے ایک چھلکا ردیف کی صورت میں نمودار ہوتا تھا، اسی طرح عابد صاحب نے چھلکے پر چھلکے کی طرح سے بات پیدا کی ہے اور ہر بات سے کوئی نہ کوئی اصلاحی نقطہ اخذ کیا ہے۔ حالانکہ کام سے کام بنتا ہے، مگر ڈاکٹر موئز صاحب نے بات سے بات بنانے کی ہمت کی ہے اور ہر بات اگرچہ وہ اپنے موضوع کے اعتبار سے بے سلیقہ تھی، مگر موئز صاحب نے عابدانہ انداز اختیار کرتے ہوئے اسے اتنے سلیقے سے پیش کر دیا کہ وہی بے سلیقہ بات باعث عزت بن گئی اور بگڑتا کام بن گیا۔ اب اگرچہ ڈاکٹر صاحب نے لکھنا بند کر دیا ہے، البتہ جو کالمز ابھی موجود ہیں اور کتابی شکل میں سامنے نہیں آئے ہیں ان کی ترتیب دے رہے ہیں۔ اگر ایسا ہے تو پھر نام کے اعتبار سے شاید وہ آخری بات ہو۔ اس کے علاوہ ذکی طارق بارہ بنکوی اور شوکت محمود شوکت کی غزلیں بھی اسی صفحے پر موجود ہیں۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔